सीनियर साफ़ी और तजिया कार जावेद चौधरी के मुताबिक हम इसे पकड़ेंगे खा पूरा बैंक ऑफ अमेरिका खाली क्यों ना हो जाए। ये अल्फाज सदर जॉर्ज बुश के मुंह से निकले थे। CIA को 2005 में इतला मिली उसामा बिन लादेन हयात है। ये अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की सरहद पर किसी गांव या शहर में रूपोश है। CIA को इसे तलाश करने के लिए सदर की खसूसी इजाज़त दरकार है, क्योंकि ऑपरेशन के लिए रकम चाहिए थी और ये रकम सिर्फ सदर फराम कर सकता था। चुनाचा CIA का चीफ सदर के पास चला गया। बुश ने पूछा, ऑपरेशन के लिए कितनी रकम दरकार है? चीफ ने जवाब दिया, कुछ कह नहीं सकते। सदर ने पूछा, और वक्त कितना चाहिए? इसका जवाब फिर वही था, हम कुछ कह नहीं सकते, साल भी लग सकता है और 2 दहाइयाँ भी। सदर ने लंबी सांस ली और कहा, तुम लादेन की तलाश शुरू करो, हम इसे पकड़ेंगे खा पूरा बैंक ऑफ अमेरिका ही खाली क्यों ना हो जाए। और यूं CIA ने अगले ही दिन काम शुरू कर दिया। जॉर्ज बुश 2009 तक सदर रहा। अगले 4 साल सदर ने ऑपरेशन नहीं रुकने दिया। इस पर अरबों डॉलर खर्च हुए। सदर ये रकम खसूसी इख्तियारात के तहत जारी करता रहा। जॉर्ज बुश के बाद बारक ओबामा सदर बन गए। जॉर्ज बुश ने उसामा बिन लादेन की फ़ाइल उनके हवाले की और वाइट हाउस से रुखसत हो गया। सदर ओबामा ने बाद अज़ा तस्लीम किया, मैंने कई बार सोचा मैं ये ऑपरेशन बंद करा देता हूँ। मुझे लाहासिल महसूस होता था हम 2011 के शुरू में 1 इंच भी आगे नहीं बढ़े थे, लेकिन मुझे हर बार जॉर्ज बुश का यकीन और कन्विक्शन रोक लेती थी। बहरहाल ये सिलसिला चलता रहा, यहाँ तक कि CIA मार्च 2011 तक उसामा बिन लादेन के ठिकाने तक पहुँच गई। उसने उसकी वहाँ मौजूदगी की तस्दीक भी कर ली। अमेरिका ने 2 मई 2011 की दरमियानी रात एबटाबाद में ऑपरेशन किया, उसामा बिन लादेन को कत्ल किया और इसकी मैयत अफ़गानिस्तान ले गया। ऑपरेशन की तकमील के बाद सदर ओबामा ने जॉर्ज बुश को फ़ोन किया। ये इस वक्त टेक्सास में अपने फार्म हाउस पर थे। सदर ओबामा ने इन्हें दावत दी, ये ऑपरेशन आपने स्टार्ट किया था, लिहाजा आप वाशिंगटन आ जाएं। हम दोनों मिलकर दुनिया को इस सदी की सबसे बड़ी खबर देते हैं। जॉर्ज बुश ने यह पेशकश सुनकर सदर ओबामा का शुक्रिया अदा किया। इसके बाद कहा, मिस्टर प्रेसिडेंट, मैं अपनी मुद्दत पूरी करके घर आ गया हूँ, अपनी रिटायरमेंट एंजॉय कर रहा हूँ। इस वक्त आप अमेरिका के सदर हैं। आप जाने, उसामा बिन लादेन जाने, CIA जाने और मीडिया जाने, आप मेरी तरफ से माजरत कबूल कर लें। जॉर्ज बुश ने इसके बाद फ़ोन बंद कर दिया। वो अपने पसंदीदा घोड़े के पास गया, इसकी कमर पर थपकी दी, छलांग लगाकर इस पीठ पर बैठा और अपने फार्म हाउस के चक्कर लगाने लगा। जॉर्ज बुश की तरह दुनिया भर के हुक्मरान अपनी मुद्दत हुक्मरानी के बाद प्राइवेट लाइफ को एंजॉय करते हैं। बिल क्लिंटन यूनिवर्सिटियों में लेक्चर देता और गोल्फ खेलता है। आपने कभी इसे लाइमलाइट में नहीं देखा होगा। जिमी कार्टर 98 बरस की उम्र में अपने गांव के चर्च में लेक्चर देता है। सदर ओबामा किताबें लिख रहा है और नेटफ्लिक्स के साथ मिलकर फिल्में, सीरीज़, डॉक्यूमेंट्रीज और फीचर फिल्म बना रहा है। बरतानिया में जॉन मेजर रिटायरमेंट के बाद लॉर्ड्स के स्टेडियम में क्रिकेट मैच देखा करते थे। मार्गरेट थीचर 11 साल बरतानिया के वज़ीर आज़म रहने के बाद सारा दिन किताबें पढ़ती थी और अपनी बतखों को दाना डालती थी। सदर याक शिराक 12 बरस फ्रांस का सदर रहा। ये रिटायरमेंट के बाद छोटे छोटे टाउन्स और देहात की सैर किया करता था। मनमोहन सिंह भारत का 10 साल वज़ीर आज़म रहा। ये इसके बाद गुरुद्वारों के फर्श धोता था, यात्रियों के जूते साफ करता था और अपने पोते पोतियों और नवासे नवासियों के साथ खेलता था। अटल बिहारी वाजपेयी 6 साल वज़ीर आज़म रहने के बाद किताबें पढ़ता और लता मंगेशकर के गाने सुनता था। वो भजन भी गाता था और बूढ़े दोस्तों के साथ गप भी लगाता था। जापान में इस वक्त 18 साबिक वज़ीर आज़म हैं। ये साइकिल चलाते हैं, यूनिवर्सिटियों में लेक्चर देते हैं, खेती बाड़ी करते हैं और सोशल वर्क में वक्त गुजारते हैं। जबकि इसके मुकाबले में पाकिस्तान में क्या होता है? हमारे वज़ीर आज़म के पास सिर्फ 2 ऑप्शन होते हैं, इक़्तिदार और जेल। आप इक़्तिदार में रहेंगे या फिर सीधे जेल जाएंगे। आप एक दिन वज़ीर आज़म होते हैं और अगले दिन C क्लास में नीचे फर्श पर लेटे होते हैं। आप अगर खुशकिस्मती से जेल से बच भी जाएं तो भी आपको अदालतों और मुकदमात की ज़िल्लत ज़रूर देखनी पड़ती है। इस ज़िल्लत के दौरान साबिक वज़ीर आज़म ये फ़ैसला कर लेते हैं, मुझे अब कुछ भी करना पड़ा, मैं इक़्तिदार में वापस आऊँगा। इन तमाम लोगों को नाक से लकीरें निकलवाऊँगा जिन्होंने मुझे जलील किया, और यूँ म्यूज़िकल चेयर दोबारा शुरू हो जाती है। आप किसी दिन पाकिस्तान की तारीख़ का जायज़ा ले लें।
آپ حیران رہ جائیں گے، آپ دیکھیں گے ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ وہ ایک وقت میں عالم اسلام کے سب سے بڑے لیڈر تھے۔ انہوں نے لاہور میں اسلامک سمٹ بلا کر مسلم امہ کو اکٹھا کر لیا، لیکن اس کے بعد وہ جیل پہنچے اور ان کا کیریئر پھانسی گھاٹ پر پہنچ کر ختم ہوا۔ جنرل ضیاء الحق طیارے کے حادثے میں مارے گئے۔ یہ بھی اگر زندہ ہوتے تو ان کے ساتھ بھی بھٹو جیسا سلوک ہوتا۔ جنرل ضیاء الحق کے بعد میاں نواز شریف اور بے نظیر بھٹو کے درمیان میوزیکل چیئر شروع ہو گئی۔ یہ دونوں ایک دوسرے کو جیلوں اور عدالتوں میں گھسیٹتے رہے۔ انتقام اور اقتدار کی اس کھیل میں آصف علی زرداری کی 11 سال جیلوں کی نظر ہو گئے، جبکہ بے نظیر بھٹو کو جلا وطنی کاٹنا پڑ گئی۔ میاں نواز شریف کو بھی 2 بار جیلیں اور جلا وطنیاں دیکھنی پڑی۔ شہباز شریف شہر خاقان عباسی، حمزہ شہباز اور مریم نواز کے ساتھ کیا کیا نہیں ہوا۔ یہ کس کس جیل میں خوار نہیں ہوئے۔ عمران خان اقتدار میں آئے تو یہ اسٹیبلشمنٹ کی ڈارلنگ تھے۔ یہ طاقت کے گھوڑے پر بیٹھ کر سیاستدانوں کے پنکھے اور اے سی بند کراتے رہے۔ یہ رانا ثناء اللہ جیسے سیاستدانوں پر ہیروئن ڈلواتے رہے۔ یہ سیاسی مخالفین کو مونچھوں سے بھی پکڑتے رہے، لیکن آج وہ عمران خان کہاں ہیں جو 1.5 سال پہلے تک صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ورلڈ کپ جیت رہے تھے، مہاتیر محمد اور اردگان کو حکومت کرنے کے طریقے بتا رہے تھے، چین کے صدر کو اسلامی معیشت پر آدھ گھنٹے لیکچر دیتے تھے، سعودی ولی عہد کی ڈرائیوری میں ایئرپورٹ آتے اور جاتے تھے، جو آرمی چیف کو ایکسٹینشن دے رہے تھے صدر عارف علوی کو عارف کہہ کر بلاتے تھے، پرویز الہی کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا رہے تھے، قومی اسمبلی سے استعفے دے رہے تھے، اسمبلیاں توڑ رہے تھے، ہزاروں گاڑیوں کے قافلے میں ہائی کورٹ جا رہے تھے، ان کے متاثرین ان کی گرفتاری پر فوجی تنصیبات پر حملے کر دیتے تھے، چیف جسٹس آف پاکستان انہیں اپنا مہمان بنا رہے تھے اور انہیں مرسنڈیز گاڑی میں عدالت میں بلا کر انہیں گڈ ٹو سی یو کہہ رہے تھے۔ لیکن وہ عمران خان آج کہاں ہیں؟ وہ اٹک جیل کی 11x10 فٹ کی اس سیل میں ہے جہاں بیڈ ہے اور نہ ہی اے سی، انہیں گھر کے کھانے کی سہولت تک دستیاب نہیں۔ سیل میں گرمی بھی ہے اور حبس بھی، لائٹ بھی بار بار بند ہو جاتی ہے، ٹونٹی میں پانی نہیں آتا، سیل میں اوپر واش روم ہے، شاور بھی نہیں، کھانے میں دال روٹی ملتی ہے، جاگنگ اور واک کی سہولت بھی نہیں، سیل میں دن بھر مکھیاں بن بناتی رہتی ہیں اور رات کے وقت کیڑے اور کاکروچ رینگتے رہتے ہیں، کپتان کے پاس جائے نماز تک بچھانے کی جگہ نہیں۔ چنانچہ آپ اگر چیئرمین کی زندگی کو 4 دسمبر، جنوری 2023، مئی 2022 اور مارچ 2022 4 حصوں میں تقسیم کیا جائے تو اس میں زمین آسمان کا فرق دکھائی دے گا۔ کہاں ایک وقت تھا یہ عثمان بزدار اور محمود خان کو وزرائے اعلیٰ، عمران اسماعیل اور چودھری سرور کو گورنر بنا دیا کرتے تھے، یہ عارف علوی کو صدر، اسد کیسر کو اسپیکر، جنرل باجوہ کو مزید 3 سال آرمی چیف بنا دیتے تھے، یہ صدر شی جن پنگ، وزیر اعظم مہاتیر محمد اور طیب اردگان کو گائیڈ کرتے تھے، یہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان 1450 سال پرانا تنازع ختم کرانے کی کوشش کرتے تھے، اور کہاں آج یہ ساری رات مچھر مارتے رہتے ہیں، انہیں نیند کی گولیاں کھانے کے بعد بھی نیند نہیں آتی، یہ اپنے وکلا سے کہتے ہیں جو بھی کرنا پڑے کرو لیکن مجھے جیل سے نکالو۔ آپ اگر یہ دونوں انتہائیں دیکھیں تو آپ کو ان کے درمیان بہت فاصلہ ملے گا۔ یہ فاصلہ کیوں ہے؟ کیا ہمارے وزیر اعظم بھی دنیا کے دوسرے حکمرانوں کی طرح عزت کے ساتھ ریٹائر نہیں ہو سکتے؟ اور کیا یہ بھی اقتدار کے بعد آرام سے زندگی نہیں گزار سکتے؟ اور اگر ایسا ممکن نہیں تو کیا پھر یہ لوگ اپنے لیے کوئی آرام دہ جیل نہیں بنا سکتے؟ اگر یہ بھی ممکن نہیں تو کیا یہ لوگ انصاف کو آسان اور جیلوں کو آرام دہ نہیں بنا سکتے؟ کیوں؟ کیونکہ اگر عدالتیں اور جیل ہی ان کا مقدر ہیں تو یہ لوگ ایک ہی بار اپنے آخری ٹھکانوں کو بہتر کیوں نہیں بنا لیتے؟ مجھے آج تک اس سوال کا جواب نہیں مل سکا۔ کاش ہمارا چیئرمین آج بھی سمجھ جائے، کاش یہ جیل اسے حقائق سے آگاہ کر دے۔